अस्सलाम वालेकुम। नावल एक्स ऑफिशियल में खुश आमदीद। आज हम जो नावल रीड करेंगे उसका नाम है डार्क नाइट, जो कि तहरीर किया है रिमशा अंसारी ने। कंप्लीट नावल है ये। घने स्याह जंगल के दरमियान में बनी सड़क पर सफ़ेद रंग की कार तेज़ रफ्तारी से चलती अपनी मंजिल की तरफ गामजन थी। चांद बादलों के पीछे छुपकर एक पल के लिए बाहर आता तो अंधेरे में डूबे इस भयानक जंगल में रोशनी फैल जाती। इस तेज़ रफ्तार चलती गाड़ी में ड्राइविंग सीट पर नीली आंखों वाला सुर्ख सफ़ेद लड़का विलियम बैठा था, जिसकी आंखों की चमक इसकी जिंदा दिली का मुंह बोलता सबूत थी। इसके बराबर में ही इसका फ्रेंड जैक बैठा था। पिछली नशिस्त पर वाइट कलर की शर्ट और ब्लैक कलर का स्कर्ट पहने, गोल्डन बालों और बड़ी बड़ी हरी आंखों वाली ओलिविया बैठी थी, जिसके बराबर में टी पिंक कलर स्लीवलेस शॉर्ट फ्रॉक पहने, स्याह बालों और गहरी स्याह आंखों वाली एला खौफजदा सी नजर आती। वो चारों बहुत गहरे दोस्त थे और सर्दियों की इन खूबसूरत रातों को गुजारने के लिए ट्रिप पर आए थे। ट्रिप के लिए इस भयानक को खौफनाक जंगल का इंतखाब करने वाला विलियम था, जिसकी बहादुरी के किस्से इसकी पूरी यूनिवर्सिटी में मशहूर थे। और आज ऐसे ही अपनी गर्लफ्रेंड ओलिविया को इम्प्रेस करने की खातिर वो अपने दोस्तों के साथ घूमने के लिए निकल गया था। इसकी लोकेशन के मुताबिक यहाँ से 8 किलोमीटर दूर एक होटल था, जहाँ वो रात में क़याम कर सकते थे। लंबी सुनसान हमवार सड़क पर तेज़ी से चलती गाड़ी चड़चड़ाहट की तेज आवाज़ के साथ रुकी थी। विलियम ने 27 से सामने पूरी शान से खड़े इस मून लाइट होटल को देखा था, जो बिल्कुल चांद की तरह ही इस अंधेरे में जंगल के आखिर में जगमगा रहा था। वाओ, मूनलाइट रेस्टोरेंट! जैक ने गाड़ी से निकलते भौहें उचकाते होटल के फ्रंट पर इस चमकते नाम को देखा। ओलिविया, देखो, तुम्हें शक है ना मेरी बहादुरी पर, इसलिए तुम्हें आज आबादी से बिल्कुल हट कर घुमाने लाया हूँ। और तुम देखना यहाँ मेरा कॉन्फिडेंस बिल्कुल लूज नहीं होने वाला। ओलिविया भी फटी आंखों से इस शानदार होटल को देख गाड़ी से बाहर आई और कमर पर अदा से हाथ रखती विलियम के बराबर में खड़ी हो गई। जब ही विलियम ने अपनी शान में कसीदे पढ़ने शुरू कर दिए। चलो अब अंदर, हमारा ज़्यादा देर यहाँ रुकना मुनासिब नहीं। एला ने गाड़ी से निकलते ही इन तीनों को मुखातिब किया तो तीनों ही इसकी बात पर मजाक उड़ाते हंस दिए, क्योंकि इन तीनों में एला ही वाहिद लड़की थी जिसका दिल बहुत कमज़ोर था। वो यहाँ आना तो नहीं चाहती थी, लेकिन विलियम की ज़िद के बाइस मजबूर हो गई, क्योंकि विलियम इसके लिए सबसे बढ़कर था। लेकिन अफसोस वो ये सब नहीं जानता था, क्योंकि इसे ओलिविया के सिवा कोई दिखता ही नहीं था। ओलिविया एला विलियम के लिए दिल में ख़ास जज्बात रखती थी, लेकिन वो जानती थी कि विलियम ओलिविया से मोहब्बत करता है, इसलिए अपनी जज्बात दिल में छुपाए रखती। फिर वो खुद को ओलिविया के मुकाबले का भी नहीं समझती थी। ओहो, हद है, यहाँ पर डरने वाले क्या है? एला की बात सुनकर ओलिविया ने मुंह बनाया और विलियम का बाजू जकड़ती अपनी पेंसिल हील से टिक टिक करती चलती होटल का गिलास डोर धकेल कर अंदर दाखिल हो गई। जबकि इसका मगरूरपन देख एला की आंखें जरा सी नम हुई। जैक ने एला को यूं गुमसुम खड़ा देखकर तासुफ से इसे देखकर कंधे उचकाता होटल के अंदर दाखिल हो गया। तभी एला को माहौल में एक अजीब सी हलचल महसूस हुई। इसने चौंक कर रुख मोड़ा तो पीछे देखा, पुश्त पर कोई बूढ़ा आदमी लाठी पकड़े खड़ा अजीब नज़रों से इसे घूर रहा था। लड़की, अगर तुम अंदर जाके वापस आ जाओ तो समझ जाना तुम्हारी मोहब्बत सच्ची है और इसी ने तुम्हें बचा लिया है। वो दराज उम्र बुजुर्ग तेजी से कहते पिछली तरफ चल दिए। एला कुछ समझती, इससे पहले ही वो गायब हो गए थे। इसके ये सब कुछ समझ नहीं आ रहा था, इसलिए तेजी से कदम बढ़ाती अंदर बढ़ गई। वो ग्लास डोर धकेल कर अंदर दाखिल हुई तो लगा इतनी ठंडक इसका खून जला देगी। इसने नजरें घुमाते इर्द गिर्द देखा तो चारों तरफ एसी लगे हुए थे। एसी चल रहे थे, लेकिन ताज्जुब की बात यह थी कि यहाँ कोई लाइट वगैरह नहीं थी। एकदम मोमबत्तियों से कमरे को रोशन किया गया। दीवारों के साथ कितार में लगी मोमबत्तियाँ माहौल को ख्वाबनाक बना रही थी। इसने खौफजदा होते काउंटर पर नज़र डाली, जहाँ पेंट कोट पहने एक सफ़ेद रंग और बेहद खूबसूरत आंखों वाला एक शख्स खड़ा था, जिसके चेहरे पर सिवाय सख्ती के कुछ नज़र ना आता था। एला, तुम और ओलिविया राइट साइड वाला रूम ले लो और मैं और जैक लेफ़्ट साइड वाला ले लेते हैं, क्योंकि इस होटल में फर्स्ट फ्लोर पर 2 ही रूम हैं।
रिसेप्शन पर खड़े शख्स ने, जो गालिबन मैनेजर था, इससे बात करके विलियम इनकी तरफ आया और रूम्स के बारे में बताने लगा। ओके डार्लिंग, फिर फ्रेश होकर डिनर पर मिलते हैं। ओलिविया ने विलियम के करीब आकर इसके गाल छुआ और एला के साथ सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई। ओलिविया और एला ने फर्स्ट फ्लोर पर आके अपने रूम का दरवाज़ा खोला तो हैरत से आंखें फैल गईं। कमरा क्या था, जैसे शीश महल था। हर चीज़ शीशे से बनी हुई थी और जो शीशे से नहीं बनी थी वो शीशे की तरह चमक रही थी। कमरे में इतनी रोशनी थी कि एक पल के लिए इन दोनों की आंखें चुंधिया गई। छत पर एक बड़ा खूबसूरत फानूस लगा था। इसके अलावा भी कमरे में ढेर सारी लाइट्स रोशन थी। फानूस के बिल्कुल नीचे कमरे के वस्त में एक गोल सा डबल बेड रखा था, जिस पर वाइट कलर की बेड शीट बिछी थी। अजीब लोग हैं, नीचे एक भी लाइट नहीं और ऊपर इतनी लाइट्स। एला ने स्विच बोर्ड के पास जाते कुछ लाइट्स ऑफ की थी, क्योंकि इतनी रोशनी की वजह से इनका सर दर्द करने लगा था। वैसे ये स्टाइल बहुत अच्छा है। ओलिविया ताज्जुब करने की बजाय खुश होती बेड पर दरमियान में हाथ फैलाए बिल्कुल सीधी लेट गई, जैसे सुकून महसूस कर रही है। ओलिविया, तुमने नोट किया यहाँ बस एक ही आदमी है और पूरा होटल खाली है। एला मजीद कुछ सोचती बेड पर बैठी तो चौंक गई। बेड का गद्दा इतना नरम था जैसे वो मलाई पर बैठी हुई हो। ओलिविया। कोई जवाब ना मिलने पर इसने ओलिविया को उठाया, मगर इसकी आंखें हनूज बंद, जबकि चेहरे पर इत्मीनान था। ओलिविया, एला ने डरते हुए से पकड़कर झंझोड़ दिया। ओलिविया झटके से यूं उठी जैसे किसी ने इसे ऊपर से नीचे फेंक दिया हो। क्या हो गया एला? इतनी अच्छी नींद आ रही थी। ओलिविया ने मुंह बनाकर एला को देखा, जिसकी स्याह आंखें खौफ में डूबी हुई थी। सोने का वक्त नहीं है ओलिविया, जाओ फ्रेश हो के आओ, हमने खाना भी खाना है। एला ने इसकी बात का बुरा ना मनाते हुए कहा, क्योंकि वो जैसी भी थी एला की दोस्त थी। एला बेड पर से उठकर कुर्सी पर जा बैठी, क्योंकि इसे लग रहा था थोड़ी देर और वहीं बैठी रही तो वो भी सो जाएगी। वो कुर्सी पर बैठकर जूते उतारने लगी। ओलिविया को बेड पर लेटे ऐसे नींद आ रही थी जैसे वो कितनी सदियों से न सोई। इसे ऐसा लग रहा था जैसे इसकी हड्डियों को आराम मिल रहा हो। एला तो इसको बोल बोल कर थक गई थी, इसीलिए कमरे से बाहर निकल गई, लेकिन वो हनूज बेड पर लेटी थी। एक काम करती हूँ, बात ले लेती हूँ। वो हिम्मत बांधती बेड से उठी और धीरे धीरे कदम उठाती बाथरूम की तरफ बढ़ गई। इसने बाथरूम का दरवाज़ा खोला तो हैरान हुए बगैर ना रह सकी। बाथरूम इतना बड़ा था जैसे कोई बेडरूम से, जिसके दरमियान बेड के बजाय बाथ टब रखा था। उफ, यहाँ तो हर जगह ही इतना सुकून है, काश मैं हमेशा यहाँ रह सकूँ। ओलिविया दिल में सोचती बाथ टब के अंदर आके बैठ गई। पानी बिल्कुल नीम गर्म था। इसे पानी में भी सुकून मिलने लगा और इसकी आंख लग गई। कुछ देर तक नीम गर्म पानी इसे सुकून पहुंचाता रहा, लेकिन फिर पानी खुद ब खुद गर्म होने लग गया। सोती हुई ओलिविया को ऐसा लगा जैसे इसका जिस्म उबलते हुए पानी में जल रहा हो। इसने हड़बड़ाकर आंखें खोली तो पानी में से धुआं उठता देखा। वो चीख मारकर बाथ टब से निकली और कुछ समझने की कोशिश करने लगी। जब ही इसकी नज़र सामने लगे कदावर आईने पर पड़ी। इसके पूरे जिस्म पर सुर्ख रंग के निशान थे, शायद गर्म पानी की वजह से पड़ गए हों। वो दिल में सोचकर अपने जिस्म पर पड़े निशानों पर ठंडा पानी डालने लगी। वो चादों सेकंड फ्लोर पर बने इस छोटे से रेस्टोरेंट हॉल में बैठे थे, जहाँ पर हर थोड़े फासले पर खाने की मेज़ लगी हुई थी। ओलिविया भी थोड़ी देर पहले का वाक़या भूलकर बिल्कुल फ्रेश विलियम के बराबर में बैठी बातें कर रही थी, जबकि एला और जैक इन दोनों का मुंह देख रहे थे, क्योंकि वो हद से ज़्यादा बोर हो रहे थे। इस फूड कोर्ट का मंजर भी कुछ अजीब ही था। यहाँ पर भी लाइट्स नहीं थी, बस मेज़ों पर मोमबत्तियाँ रखी हुई थी। हम यहाँ बैठ गए हैं, खाना तो ऑर्डर किया नहीं। एकदम से कुछ ख्याल आने पर ओलिविया मुस्कुराते हुए बोली और कुर्सी छोड़कर खड़ी होगी। तुम बैठो ओलिविया, मैं लेकर आता हूँ। विलियम ने इसको खड़ा होते देखकर फौरन मुखातिब किया। नहीं, कोई बात नहीं, मैं बस 5 मिनट में आई। ओलिविया शातिरपन से कहती नीचे की जानिब चली गई। सेकंड फ्लोर से ग्राउंड फ्लोर तक जाने में इसे ऐसा लगा जैसे कितना लंबा सफ़र कर रही हो। खैर आखिरकार ग्राउंड फ्लोर आ ही गया था और काउंटर पर वही आदमी खड़ा दिखाई दिया। हेलो हैंडसम, मुझे मेन्यू कार्ड दे दें ताकि मैं खाने का ऑर्डर दे सकूं। वो कार्ड काउंटर पर खड़े होते उतराने वाले अंदाज में गोया हुई। सामने खड़े शख्स के चेहरे पर एक मुबहिम सी मुस्कुराहट उभरी, जबकि आंखों में सफाकियत वाज़ह थी। इसने काउंटर के दराज में से मेन्यू कार्ड निकालकर ओलिविया के हाथ में दिया और सरता पाया इसका जैसा लिया। मैनेजर, हमें ये 2 डिशेस चाहिए। ओलिविया ने कार्ड इसके हाथ में पकड़ाते शातिरपन से कहते इसके हाथ से अपना हाथ टच किया।
सामने खड़े शख्स के जिस्म को जैसे बिजली छू कर गुजर गई। ये मैनेजर नहीं, इस होटल का ओनर हूँ। इसने मुस्कुराते हुए ओलिविया को देखा, जिसकी आंखों में यह सुनकर चमक उभर गई। क्या इस खूबसूरत होटल के मालिक हो तुम तो बहुत अमीर हुए पे। वो इसके करीब चेहरा करती, सरगोशी करती, इसे बहकाने की कोशिश कर रही थी। हाँ बिल्कुल, मैं बहुत अमीर हूँ, होटल का मालिक मायने खेजे से मुस्कुराया। तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड है क्या? ओलिविया ने आगे बढ़कर इसके गाल को प्यार से छुआ और इस्तफसार करने लगी। नहीं, तुम बन जाओ। ओलिविया का हाथ जैसे ही इसकी गाल के पास आया, इसने ओलिविया का हाथ थाम लिया। इसका हाथ इतना नरम था कि ओलिविया को बेड और बाथरूम वाला सुकून याद आया। क्यों नहीं, तुम्हारी बनकर तो सुकून मेरा मुकद्दर बन जाएगा। ओलिविया ने झुककर इसके हाथ को चूम लिया और इसी लम्हे इसे ऐसा लगा जैसे इसने रेशम को चूमा हो। इतनी नरमाहट महसूस करके इसके होंठ भी जैसे पहले से ज़्यादा नरम हो गए। ठीक है, फिर मिलते हैं रात को 3 बजे इस सामने वाले कमरे में, जब तुम्हारा बॉयफ्रेंड सो जाए। इस आदमी ने खुमार भरी नज़रों से ओलिविया के नाजुक वजूद को देखा और मायने खेजे से मुस्कुरा दिया, जबकि ओलिविया की खुशी का ठिकाना नहीं था। आज इसने अपनी खूबसूरती का बलबूते पर एक और मर्द को ज़ेर कर दिया था। रात के 3 बजे के हवाले से वो बहुत हसीन ख्वाब से जा चुकी थी, लेकिन 3 बजे क्या होने वाला था ये तो तब ही पता चलना था। रात का 1 बज रहा था। इन चारों ने पेट भरकर खाना खाया और साथ ही गपशप भी करते रहे। खाना खाने के बाद सब ने ड्रिंक एंजॉय की और आराम करने की खातिर जैक और एला अपने कमरे में चले गए, जबकि विलियम और ओलिविया 3rd फ्लोर पर बने टेरेस पर चले गए। टेरेस पर आके हवा के एक ठंडे झोंके ने बड़ी खूबसूरती से इन दोनों का इस्तकबाल किया। विलियम ने ओलिविया का हाथ मजबूती से पकड़ा हुआ था और दोनों चलते हुए ऐन चांद के नीचे खड़े हो गए। चांद की चांदनी इन दोनों पर पड़ रही थी। दोनों के चेहरे दमक रहे थे। ओलिविया, तुम्हें पता है मैं तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करता हूँ, कभी मुझे धोखा तो नहीं दोगी? विलियम ने इसका दूसरा हाथ भी पकड़ा। दोनों हाथ पकड़कर इसे खुद के करीब किया। ओलिविया बेइंतहा खूबसूरत थी, इसलिए ज़रा सी मगरूर और लालची भी थी। तभी इस होटल के ओनर में इंटरेस्टेड लेने लगी। नहीं विलियम, ऐसा नहीं हो सकता, मैं भी तुमसे मोहब्बत करती हूँ। ओलिविया ने मोहब्बत से कहते नरमी से अपने दोनों हाथ विलियम के हाथ से छुड़ाने लगे, क्योंकि जब से ओनर को टच किया था तब से विलियम का हाथ बहुत सख्त और खुरदरा महसूस हो रहा था। ओनर के साथ गुजारे पल इसे रह रह कर याद आ रहे थे। भले वो बहुत मुख्तसर पल थे, लेकिन ओलिविया इसके साथ मज़ीद खूबसूरत पल गुजारना चाहती थी और विलियम का साथ इसे नागवार महसूस हो रहा था। वहाँ रेगिंग पर खड़े होते ही वहाँ से जंगल बहुत खूबसूरत लगेगा। विलियम ओलिविया का हाथ थामकर टेरेस के किनारे पर जा खड़ा हुआ था, जहाँ से घना जंगल देख दिल में अजीब सा खौफ फैलने लगा था। ओलिविया बार बार अपनी घड़ी देख रही थी। इतना वक्त गुजरने के बाद भी अभी भी 2 बजे थे। ऐसा लग रहा था यहाँ आके वक्त ही नहीं गुजरा, एक पल भी बहुत लंबा चौड़ा लग रहा था। विलियम, तुम बहुत थके हुए लग रहे हो, सो जाओ, ओलिविया ने नरमी से कहते हुए वापस जाने के लिए कदम बढ़ाए थे, जब विलियम ने इसका हाथ पकड़कर अपनी तरफ खींचा। वो झटके से विलियम के सीने आ लगी। इसके बाल विलियम के सीने पर फैल गए थे। विलियम ने मोहब्बत से बाल इसके चेहरे से हटाए। विलियम की गुर्बत में ओलिविया को अजीब सी घबराहट हो रही थी। विलियम, मेरी तबीयत थोड़ी अजीब सी हो रही है, मैं आराम करना चाहती हूँ। वो झटके से विलियम से दूर हुई और अपने माथे पर आया पसीना साफ करने लगी। हैरत की बात थी, इतनी सर्दी में भी इसे पसीना आ रहा था। ओलिविया, नोट कर रहा हूँ, जब से तुम यहाँ आई हो मुझसे कतरा रही हो। विलियम पैंट की जेबों में हाथ डाले घबराता हुआ पूछने लगा। नहीं विलियम, ऐसी कोई बात नहीं, बस मैं थक गई हूँ इसलिए। ओलिविया ने अपनी घड़ी पर नज़र डाली। 2:45 बज गए थे। यह अचानक से वक्त कैसे गुजर गया? विलियम, रात बहुत हो गई है, हमें चलना चाहिए। ओलिविया ने ना चाहते हुए भी इसका हाथ पकड़ा और नीचे की जानिब दौड़ लगा दी। वो 2nd फ्लोर पर आई तो खूब अंधेरा था, अब मोमबत्तियां भी नहीं जल रही थी। विलियम ने अपनी जेब से मोबाइल निकाला और टॉर्च ऑन कर दी ताकि इसकी रोशनी की मदद से वो नीचे जा सके। तवील सीढ़ियों से उतरने के बाद ओलिविया फ़ौरन अपने कमरे की तरफ भागी, क्योंकि 3 बजने में अभी 5 मिनट ही रह गए थे। ओलिविया की यह हरकत विलियम को नागवार तो गुजरी, मगर वो नज़रअंदाज करता अपने कमरे में चला गया। चूँकि वो बहुत थक गया था तो लेटते ही सो गया। ओलिविया कमरे में आई तो एला बेखबर सो रही थी। ओलिविया ने घड़ी देखी,
پورے 3 بج گئے تھے۔ اس کے جسم میں عجیب سی سنسناہٹ دوڑ گئی۔ وہ کمرے سے نکل کر سیڑھیوں کی طرف بھاگی۔ سیڑھیوں سے اترتے اس نے سامنے دیوار پر لگی گھڑی پر نظر ڈالی۔ 3 ہی بج رہے تھے۔ اس نے سکھ کا سانس لیا اور آدمی کے بتائے ہوئے کمرے کی طرف چل دی جو بالکل کونے میں تھا۔ وہ کمرے کے پاس آئی اور دھیرے سے دروازہ اندر کی طرف دھکیلا۔ ہلکی سی چچراہٹ کے ساتھ دروازہ کھولا تو ایک ناگوار بو کا جھونکا اولیویا کے نتنوں سے ٹکرایا۔ اس کا تجسس بڑھا اور وہ کمرے کے اندر داخل ہوگی، لیکن اگلے ہی پل اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ کمرہ بالکل برف کا تھا۔ چاروں طرف کی دیواریں برف سے ڈھکی تھیں، جبکہ کمرے کی ٹھنڈک دیکھ کر اولیویا اپنی جگہ پر ہی جم گئی تھی۔ اسے یہ کمرہ نہیں بلکہ ڈیپ فریزر محسوس ہوا تھا۔ ابھی وہ چاروں طرف نگاہیں دوڑاتی جب پشت پر سے دروازہ بند ہونے کی آواز آئی۔ اس نے مڑ کر دیکھا، سامنے ہوٹل کا اونر کھڑا مسکرا رہا تھا۔ یہاں پر اتنی ٹھنڈ کیوں ہے؟ اولیویا کے دانت اب ٹھنڈ سے بجنے لگے تھے۔ لاشوں کو زیادہ دنوں تک محفوظ کرنے کے لیے وہ آدمی ایک عجیب طریقے سے مسکرایا تو اولیویا کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ اولیویا خوف سے آنکھیں پھیلائے پوچھنے لگی۔ مطلب یہ کہ فریزر روم ہے یہاں پر، میں لوگوں کو مار کر ان کی لاشوں کو فریز کر دیتا ہوں تاکہ ان کو زیادہ دن تک کھا سکوں۔ وہ آدمی سنجیدگی سے کہتا ہوا آگے کی طرف آیا اور لائٹ آن کی۔ اس لمحے اولیویا کو لگا اس کی جان فنا ہو جائے۔ کمرے میں لوگوں کے کٹے ہوئے سر اور دھڑ الگ پڑے تھے، ایک کے اوپر ایک لاش پڑی تھی، جنہیں دیکھ اولیویا کو اکائی آئی۔ تم انسانوں کا گوشت کھاتے ہو؟ وہ رونی صورت بنائی ان لاشوں کو دیکھنے لگی، جس میں زیادہ تر لڑکیاں ہی شامل تھیں، جو یقیناً اولیویا کی طرح ہی اس شخص کی خوبصورتی پر فدا ہو کر یہاں پہنچی تھی۔ بالکل، اب تم اور تمہارے دوست بھی یہاں فریز ہونے والے ہیں، اس آدمی نے کہتے ہوئے تیز دھار والا چاقو نکالا اور اولیویا کے اوپر وار کیا۔ اس سے پہلے وہ اولیویا کے پیٹ کے آر پار کرتا ہے، اولیویا خود کو بچاتی وہاں سے بھاگی اور بند دروازہ پیٹنے لگی، لیکن یہ دروازہ اتنا مضبوط تھا کہ کوئی کھول نہیں سکتا تھا۔ جیک نے اولیویا کو نیچے جاتا دیکھا تھا، اسی لیے اس کے پیچھے چلا آیا، لیکن جیک کے جانے سے پہلے ہی اس کمرے کا دروازہ بند ہو گیا تھا جس میں اولیویا گئی تھی۔ جیک وہیں کھڑا اولیویا کے آنے کا انتظار کرتا رہا تھا، لیکن اب اندر سے اولیویا کی آواز آتی دیکھ وہ بھی دروازے کے پاس آیا اور دروازہ کھولنے کی کوشش کرنے لگا۔ اولیویا بری طرح سے روتی چلاتی دروازہ بجا رہی تھی جب وہ آدمی اولیویا کے پیچھے آ کے کھڑا ہو گیا۔ اولیویا ڈر کے مارے اس کو دیکھنے کے لیے جیسے ہی پلٹی، آدمی نے اولیویا کی گردن کو دھڑ سے جدا کر دیا۔ اولیویا کی ایک زوردار چیخ فضا میں بلند ہوئی تھی۔ اولیویا، کیا ہوا تمہیں؟ اس کی چیخ سن کر جیک زور زور سے دروازہ پیٹنے لگے، جب ایک دم سے دروازہ کھلا اور اندر کھڑے آدمی نے جیک کے ہاتھ پر وار کیا۔ جیک ڈر سے بلبلا اٹھا تھا اور اس کا ہاتھ جسم سے الگ ہو گیا۔ جیک نے کمرے میں پڑی اولیویا کی لاش کو دیکھا اور پھر زور زور سے چلاتا ہوا سیڑھیوں کی طرف بھاگا۔ اس کے بازو سے نکلتا خون سیڑھیاں لال کر چکا تھا۔ جبکہ جیک کی آواز سن کر ایلا اور ولیم بھی اپنے کمرے سے نکل آئے، لیکن سامنے کا منظر دیکھ کر وہ بھی ہکا دکا رہ گئے۔ جیک کا ایک ہاتھ کٹا ہوا تھا۔ دوستو، یہاں سے بھاگو، وہ آدمی ہم سب کو مار دے گا، اس نے اولیویا کو بھی مار دیا ہے۔ جیک ان کے پاس آیا اور روتے ہوئے بتانے لگا، جبکہ ان کی بات سن کر ان دونوں کے پیروں تلے زمین کھسک گئی۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، میری اولیویا نہیں مر سکتی۔ ولیم تو پل میں پاگلوں جیسا ہو گیا تھا۔ ولیم، یہاں سے بھاگو، وہ اوپر ہی آ رہا ہے۔ جیک کی نظر سیڑھیوں سے اوپر آتے اس آدمی پر پڑی جس کے ہاتھ میں خنجر اور چہرے پر پرسکون مسکراہٹ تھی۔ اس سے پہلے وہ آدمی اوپر چڑھ کر ان پر حملہ کرتا، جیک آگے بڑھا اور اس کے پیٹ پر لات رسید کی۔ وہ آدمی سیڑھیوں سے نیچے جا گرا۔ ایلا نے ولیم کا ہاتھ پکڑا اور تینوں نیچے کی طرف لپک گئے۔ سیڑھیوں سے گرنے کی وجہ سے ہوٹل کا اونر ابھی زمین پر پڑک رہا تھا جب وہ تینوں باہر کی جانب بھاگے۔ ولیم اور ایلا تو دروازہ کھول کر باہر نکل گئے، جبکہ بس جیک دروازہ پار ہی کرنے والا تھا جب وہ آدمی جھٹکے سے اٹھا اور خنجر جیک کی طرف اچھال دیا جو اس کے کمر میں گھس گیا تھا۔ جیک، باہر آؤ، جلدی! ولیم جیک کا ہاتھ پکڑ کر باہر گھسیٹنے لگا، لیکن جیک نے مڑ کر دیکھا تو وہ آدمی ان لوگوں کی جانب ہی آ رہا تھا۔ اس سے پہلے وہ آگے بڑھتا اور ولیم ایلا کو کوئی نقصان پہنچاتا، جیک نے ولیم کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ چھڑوا کر دروازہ بند کر دیا۔ تم لوگ بھاگ جاؤ یہاں سے، اس کو میں دیکھتا ہوں۔ اندر سے جیک کی بلند آواز آئی۔ نہیں جیک، میں تجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتا، اور میری اولیویا، وہ بھی اندر ہے۔ ولیم اندر جانے کے لیے مچلنے لگا جب ایلا اس کا ہاتھ پکڑ کر گھسیٹتی ہوئی اسے وہاں سے لے گئی۔ 5 سال بعد، جیک، میں نے کوکیز ریڈی کر دی ہیں، آ کے کھا لو۔
ایلا کچن میں ایپرن پہنے کھڑی اس کے لیے کوکیز تیار کر رہی تھی۔ صاف ستھرے کچن میں اس وقت کوکیز کی مہک پھیل گئی۔ جی ماما۔ 4 سالہ جیک اس کے بات سن کر دوڑ کر آیا اور اس کے ہاتھ سے پلیٹ تھام لی۔ ماما کا بیٹا۔ ایلا نے جھک کر اس کے گال کو چوما تھا۔ بڑے لاڈ ہو رہے ہیں ماں بیٹے میں۔ گھر میں داخل ہوتا پینٹ کوٹ میں ملبوس ولیم ان دونوں کو دیکھ شرارت سے بولا تھا، ہاں جی آپ کو جلسی ہو رہی ہے کیا؟ ولیم کو دیکھ کر ایلا کا چہرہ کھل اٹھا تھا۔ ولیم نے اپنا بیگ ٹیبل پر رکھا اور کچن کی طرف آ گیا۔ مجھے بھلا کیوں جلسی ہوگی؟ تم دونوں مجھ سے زیادہ پیار کرتے ہو۔ ولیم نے مسکراتے ہوئے اپنے ننھے سے بیٹے جیک کو گود میں اٹھا لیا تھا۔ آپ کی خوش فہمیاں ہیں۔ ایلا شرارت سے منہ پھیرتے پھر سے بیکنگ میں مصروف ہو گئی۔ جو بھی ہے لیکن تمہاری طرح خوبصورت۔ ولیم نے شرارت سے کہتے محبت سے ایلا کو دیکھا تو اس کے گال بلش کرنے لگے۔ ڈیڈ آپ نے میرا جیک کیوں رکھا جبکہ ماما بتاتی ہیں جیک آپ کے دوست کا نام تھا؟ ننھے جیک نے اپنے دماغ میں دوڑ لگاتا سوال پوچھا تو ولیم دھیرے سے مسکرا دیا، کیونکہ ڈیڈ کو ان کا دوست بہت عزیز تھا۔ ولیم نے اس سے جواب دیتے ایک بار پھر اس کا گال چوما۔ وہ کیوں؟ ننھا جیک معصومیت سے سوال کرنے لگا۔ اس لیے کہ انہوں نے آپ کے ڈیڈ موم کی خاطر اپنی جان قربان کی تھی، کیونکہ وہ آپ کی ڈیڈ موم کو بہت پیار کرتے تھے۔ ایلا خاموشی سے ولیم کی بات سن رہی تھی، جبکہ جیک کے ذکر پر اس کا دماغ 5 سال پہلے کی اندھیری رات میں چلا گیا تھا۔ وہ ولیم کو وہاں سے لے کر نکل تو گئی تھی لیکن صبح تک ولیم کو بالکل سکون نہیں آیا تھا۔ پولیس کو ساتھ لے کر مون لائٹ ریسٹورنٹ گیا تھا۔ جو وہ لوگ اندر داخل ہوئے تو دیکھا ہوٹل کا اونر اور جیک دونوں ہی زمین پر پڑے تھے۔ اونر کی حالت دیکھ کر اندازہ ہو گیا تھا جیک اکیلے نہیں مرا تھا بلکہ وہ برائی کا جڑ سے خاتمہ کر کے مرا تھا۔ جیک کی لاش دیکھ کر ایلا اور ولیم بہت روئے۔ اس کے بعد وہ اس فریزر کمرے کی طرف گئے جہاں لاشیں ہی لاشیں تھیں۔ وہیں ایک طرف اولیویا کا سر بھی پڑا ہوا تھا اور دوسری طرف اس کا خون میں ڈوبا دھڑ۔ یہ سب ولیم کے لیے ایک بہت بھیانک حادثہ تھا۔ وہ اولیویا کی یہ حالت برداشت نہیں کر پا رہا تھا اور بلڈ پریشر شوٹ کر گیا تھا۔ ولیم کو فوری طور پر ہاسپٹل پہنچایا گیا تھا جبکہ اس پورے ریسٹورنٹ کو پولیس نے اپنی حراست میں لے لیا تھا۔ ولیم کی جان تو بچ گئی تھی مگر اس کے دماغ پر گہرا اثر پڑا تھا۔ وہ زندہ لاش کی طرح ہو گیا تھا جب ایلا نے اس کی اندر زندگی کی نئی روح پھونکی تھی، اسے اپنی بے انتہا محبت سے صحت یاب کر دیا تھا۔ اور پھر ایلا اور ولیم کی شادی ہو گئی جس کے بعد ان کا بیٹا پیدا ہوا جس کا نام ان دونوں نے جیک رکھا۔ ماضی کو یاد کر کے ایلا نے اپنی نم آنکھوں کے کنارے صاف کیے تھے جبکہ ولیم اپنے بیٹے کو جیک کی باتیں بتا رہا تھا۔ ڈیڈ میں بھی جیک انکل کی طرح ایک اچھا انسان بنوں گا۔ ایلا کی سماعتوں سے اس کے ننھے بیٹے کی آواز ٹکرائی تو روتے روتے وہ مسکرا دی اور پھر جلدی جلدی کام نپٹانے لگی۔ جیک نے جس طرح قربانی دے کر اپنے دوستوں کو بچایا تھا وہی اولیویا کی بے وفائی نے اس کا سر کٹوا دیا تھا۔ اگر اولیویا وقت سے پہلے اس آدمی کے ہتھے نہیں چڑھتی تو ممکن تھا کہ اس کی جان بھی بچ جاتی۔ وہ چاروں صحیح سلامت وہاں سے نکل سکتے تھے لیکن اولیویا کی ایک حرکت کی وجہ سے جیک کو اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑا۔ اولیویا حسن پرست تھی لیکن شاید اس بات سے آشنا نہیں تھی کہ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی۔ ایلا کو آج تک سمجھ نہیں آیا تھا کہ وہ بوڑھا آدمی کون تھا جو اسے ریسٹورنٹ کے باہر ملا تھا۔ ہوٹل کے ایک کمرے میں سے پولیس کو کچھ ایسی چیزیں ملی تھی جس سے پتہ چلتا وہ آدم خور وہاں کالا جادو وغیرہ کرتا تھا لیکن اس کالے جادو کا اثر اولیویا پر ہی ہوا، ایلا پر نہیں۔ تبھی تو اولیویا کے ساتھ وہاں کچھ عجیب سا ہو رہا تھا کیونکہ اولیویا حسن پرست تھی اور ہوٹل کے اونر کی خوبصورتی پر فدا ہو گئی تھی۔ اولیویا کی جھوٹی محبت نے جہاں ولیم کو زندگی سے دور کر دیا تھا وہیں ایلا کی محبت نے ولیم کو ایک نئی زندگی دی تھی۔ لیکن ولیم آج تک اولیویا کو یاد کر کے روتا تھا کیونکہ وہ اس کی حقیقت سے واقف نہیں تھا۔ خونی جوانی کے جوش میں اٹھائے قدم ہماری پوری زندگی مفلوج کر سکتے ہیں اور یہی ولیم نے کیا تھا۔ اپنی بہادری اور اوور کانفیڈنس کی وجہ سے مون لائٹ ریسٹورنٹ آیا تھا لیکن واپسی میں اسے 2 عزیزوں کو کھونا پڑا تھا۔ ہوٹل کا اونر ایک آدم خور انسان تھا جو انسانوں کا گوشت کھا کر اپنی بھوک مٹاتا تھا۔ گھنے جنگل میں اس نے ہوٹل ہی اس لیے کھولا تھا تاکہ لوگ یہاں رہنے آئیں اور وہ ان کا شکار کرے۔ ایسے ہی کتنے لوگ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ بالآخر جیک کی وجہ سے وہ آدمی بھی مر گیا تھا اور مون لائٹ ریسٹورنٹ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا تھا جبکہ ایلا کو اس کی محبت مل گئی تھی جسے وہ بے انتہا چاہتی تھی اور اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ ولیم اس کو یوں مل جائے گا۔ اب وہ دونوں اپنے بیٹے کے ساتھ پرسکون زندگی گزار رہے تھے لیکن جیک اور اولیویا کی یادیں آج تک ان کے ساتھ تھی، ختم شد۔
جی تو یہ تو ہمارا آج کا ناول، امید کرتی ہوں پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو ناول پسند آیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔